बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद कौसर अब्बास और इन्फो न्यूज़ नेटवर्क के साथ एक नए पॉडकास्ट के साथ आपके सामने हाजिर हूं। नाजरीन, पाकिस्तान में हमें अक्सर नज़र आता है कि जो अदालतें हैं उनकी जो कारकर्दगी है वो बहुत स्लो होती है। जो हमारा रूल ऑफ लॉ का या एक्सेस टू जस्टिस का सिस्टम है वो अनफॉर्चुनेटली बहुत ज़्यादा स्लो होता है। एक वाक़या हो जाता है, उसके बाद उसको अदालतों के अंदर इतना घसीटा जाता है उस फैमिली को या उस के लवाहिकीन को कि वो लोग तंग आकर गिव अप कर देते हैं और उनको इंसाफ नहीं मिलता। और फिर जब ये कहा जाता है कि लोगों को सज़ाएं और जज़ाओं का जो कॉन्सेप्ट है या जो कल्चर है पाकिस्तान में वो ठीक नहीं है, तो उसका रीज़न भी एक यही होता है कि जस्टिस डिलेड इज़ जस्टिस डिनाइड। यानी कि जब आपका फ़ैसला अदालतें नहीं दे रही उस चीज़ के ऊपर, जब कई साल गुजर गए हैं और एक फ़ैमिली इंसाफ लेने के लिए उस सारे प्रोसेस के अंदर से गुजर रही होती है, तो जब कई साल गुजर जाते हैं तो लोग तंग आके एंड पे फेड अप होके उस चीज़ से गिव अप कर देते हैं। एक ऐसा ही केस आज से तकरीबन 3 साल पहले 2023 में पेश आया। एक जो सर्विंग जज साहब हैं आसिम हफीज़ साहब, उनके घर के अंदर कि वहाँ पर एक 13 साला बच्ची जो है उसको एज अ डोमेस्टिक लेबर उन्होंने हायर किया डोमेस्टिक सपोर्ट के लिए। उसके बाद उस बच्ची को उनकी वाइफ जो सोमिया आसिम है उन्होंने उसको टॉर्चर करना शुरू किया। 6 महीने तक उस बच्ची को टॉर्चर इतना बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया कि उस बच्ची के जिस्म का कोई ऐसा हिस्सा नहीं था कि जिस के ऊपर ज़ख़म ना हो, फ्रैक्चर्स ना हो या कोई मेजर इंजरीज ना हो। वो वाक़या जब उस बच्ची की हालत बहुत ख़राब होगी, उसके बाद उस बच्ची को उसके पेरेंट्स के हवाले किया गया और अपनी जान छुड़ाने के लिए सोमिया आसिम साहिबा की जानिब से। उसके बाद जब उस बच्ची को उसके हवाले किया गया, उस बच्ची को सरगोदा हॉस्पिटल लेके जाया गया। वहाँ पर जब देखा कि उसका ट्रीटमेंट नहीं हो सकेगा क्योंकि बहुत सीरियस इंजरीज़ हैं उस बच्ची को, उसके बाद उस बच्ची को लाहौर के जनरल हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया। वो सारा प्रोसेस होता है, वहाँ पे बहुत सारे एक्टिविस्ट, बहुत सारे इदारे जो हैं उसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। उस बच्ची को हॉस्पिटल में एडमिट करवाया जाता है। उसके बाद उस बच्ची की 16 के करीब सर्जरीज़ की जाती हैं लाहौर जनरल हॉस्पिटल की जानिब से, और उस बच्ची के सर से लेके पाँव तक कोई भी ऐसा बॉडी पार्ट नहीं था कि जो सीरियसली टॉर्चर्ड नहीं था या इंजर्ड नहीं था। और उस बच्ची को आप समझें कि एक रिहेबिलिटेशन के लिए या उसको एक सर्वाइवर बनाने के लिए या उसकी ज़िंदगी को दोबारा बहाल करने के लिए पंजाब हुकूमत ने बड़ी एफ़र्ट की, उसमें हॉस्पिटल्स ने बड़ी एफ़र्ट की, उसमें चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो ने बड़ी एफ़र्ट की, सिविल सोसाइटी के इदारों ने बड़ी एफ़र्ट की, और उस बच्ची को अभी तक भी वो अंडर ट्रीटमेंट है और उसका इसी तरह का ट्रीटमेंट चलता रहा। दूसरी जानिब हम बात करते हैं कि एक साइड तो ये हो गया कि ठीक है, पंजाब हुकूमत ने बड़ा एक पॉजिटिव रोल प्ले किया, हॉस्पिटल्स ने, लाहौर जनरल हॉस्पिटल ने बड़ा एक पॉजिटिव रोल प्ले किया, और वो बच्ची माशाल्लाह से अब कम से कम चलने फिरने के काबिल है। उसके बाल उड़ गए, उसकी बहुत सारे और जिस्म के ऊपर जो है ज़ख्मों के निशानात मौजूद हैं, लेकिन उस बच्ची की ज़िंदगी बच गई। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पंजाब के अंदर वो बच्ची अब तालीम हासिल कर रही है, वो वहाँ पर हुनर सीख रही है। सिविल सोसाइटी की जानिब से उसके हवाले से आवाज़ उठाई गई, SSDO की जानिब से उसको सारी एक जो लीगल सपोर्ट है डे 1 से वो प्रोवाइड की जा रही है। अब जब बात करते हैं हम दूसरी जानिब अदालतों की, बड़ा क्लियर केस है ये कि इस केस के ऊपर फ़ैसला करने के लिए मुझे नहीं लगता कि कोई 5-6 हेयरिंग से ज़्यादा या कोई भी सेंसिबल अगर शख्स है तो उसको जो इन चीज़ों को समझता है, तो ये नहीं लगता कि वो 5-6-7 हेयरिंग्स के दौरान विद इन लाइक 60 डेज़ और 90 डेज़ उसकी हेयरिंग्स होती और उसके बाद उस बच्ची का जो फ़ैसला है, उसके केस का वर्डिक्ट जो है वो आ जाता। 3 साल गुजर चुके हैं, वो फैमिली, वो बच्ची, उसके पेरेंट्स, वकील साहब, हम जैसे सिविल सोसाइटी के लोग, हम अदालतों के धिक्के खा रहे हैं। सैकड़ों हेयरिंग्स हो चुकी हैं उस बच्ची के केस की। कभी पता चलता है जी जज साहब नहीं है, कभी पता चलता है जी जज साहब उस केस को उधर ट्रांसफ़र कर दिया जज साहब ने, कभी पता चलता है जी नए जज साहब ने कुछ और कह दिया है, कभी पता चलता है कि जी एक प्रेशर बिल्ड किया जा रहा है कि उसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ करें। बट हैट्स ऑफ टू दोज पेरेंट्स कि जो आज भी वो गरीब लोग हैं, वो मतलब बहुत गरीब लोग हैं,
وہ آج بھی اس بچی کے کیس میں انصاف لینے کے لیے پرعزم ہے، اور میں کہوں گا کہ دھکے کھا رہے ہیں عدالتوں کے کہ ان کو انصاف ملے۔ ہر ہیئرنگ پہ وہ سرگودا سے اسلام آباد آتے ہیں اپنی ہیئرنگ اٹینڈ کرنے کے لیے، یعنی کہ آپ سستے انصاف کی بات کرتے ہیں تو آپ انصاف کا یہاں پر کلچر دیکھیں کہ اس بچی کے پیرنٹس کو تقریباً 40-45 ہزار روپے خرچ کر کے ہر ہیئرنگ پہ لاہور سے یا سرگودا سے اسلام آباد آنا پڑتا ہے۔ آگے جب پیش ہوتے ہیں عدالت میں تو عدالت کہتی ہے جی آج فلانے صاحب موجود نہیں ہیں، اگلی ہیئرنگ 2 ہفتوں بعد ہوگی، فلانی ڈیٹ کو ہوگی۔ وہ لوگ ایز اٹ از واپس چلے جاتے ہیں، پھر آتے ہیں، پھر اسی طرح کی بات سننے کو ملتی ہے، اور پھر یہی جو ہے کلچر ہوتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ایویڈنس کی، شہادت کی، کہ جو لوگ ہیں ان کی سٹیٹمنٹس ریکارڈ ہونی ہے، فیملی کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ ہونی ہے۔ سٹیٹمنٹ ریکارڈ ہونے کے لیے پچھلے کئی مہینے گزر چکے ہیں اور کئی تاریخیں گزر چکی ہیں ہیئرنگس کی، لیکن سٹیٹمنٹ ریکارڈ نہیں ہو پا رہی۔ سومیہ عاصم جو اکیوزڈ ہیں وہ اس کے اندر نہیں آ پا رہی، ان کا وکیل نہیں آ رہا، ان کی فیملی نہیں آ رہی، جو سرکاری جو وٹنسز ہیں وہ نہیں آ رہے۔ الٹیمیٹلی سفر کون کر رہا ہے؟ سفر کر رہی ہے وکٹم یا سروائیور یا یہ فیملی کہ جس کو ریاست کی جانب سے پرائورٹائز کرنا چاہیے تھا کہ ان کو سفر نہیں ہونا چاہیے، ان کو فیسیلیٹیشن ملنی چاہیے، اور جو ایکیوزڈ ہے ان کو سفر ہونا چاہیے۔ جبکہ ایکیوزڈ جو ہے اس کا جب دل کرتا ہے وہ کورٹ آئے گا، جب نہیں دل کرتا تو وہ بیل لے کے گھر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور دوسری جانب جب ہم دیکھتے ہیں اس فیملی کو تو یہ غریب لوگ ہیں، یہ شاید ان کی کوئی 20-30-40 ہزار روپے 50 ہزار روپے مہینے کی انکم ہوگی، اور بڑی بمشکل یہ اپنا گزارا کرتے ہیں، اور یہ دھکے کھا رہے ہیں عدالتوں کے۔ کون سا یہ انصاف کا نظام ہے؟ جس حکومت کو دیکھو، جس ادارے کو دیکھو، وہ بات کرتا ہے انصاف کی، وہ بات کرتا ہے رول آف لاء کی، وہ بات کرتا ہے کوئک جسٹس کی۔ ویئر از دا کوئک جسٹس؟ ہمیں تو انصاف نظر نہیں آیا۔ یہ بچی جو ہے اس کا کیس تو بڑا کلیئر کیس ہے کہ جس کے اوپر ابھی تک فیصلہ ہو جانا چاہیے تھا۔ ابھی پھر اس کی غالباً 11 مئی کی ڈیٹ لگی ہے، یا مئی کے مہینے کا فرسٹ یا سیکنڈ ویک کی کوئی نئی ڈیٹ لگی ہے، اور اب بھی جج صاحب نے یہ آرڈر ایشو ابھی تک ہوا نہیں ہے، لیکن سنا ہے کہ ہو جائے گا کہ اگر اگلی ہیئرنگ پہ ایکیوز نہیں آتا تو جج صاحب اس کے خلاف سخت کارروائی کریں گے اور اس کی بیل کینسل کریں گے۔ بٹ وہ نہیں آتا تو اس کے خلاف آپ کارروائی کریں، لیکن اس وکٹم فیملی کو آپ کیوں دھکے کھلوا رہے ہیں عدالت کے اندر بار بار؟ یہ اتنے امیر لوگ ہیں کہ یہ ایک چکر میں 40-50 ہزار روپے خرچ کر کے اپنی پوری وٹنسز کو لے کے اسلام آباد آئیں گے، اور جناب معزز جج صاحب جو ہیں وہ اس کی وجہ سے اس کوئی بھی مطلب جو وجہ ہوگی اس دن کے، کوئی وٹنس نہیں آیا، ایکیوز نہیں آیا، وکیل نہیں آیا، واٹ ایور جو بھی ریزن ہے، اور اس کی وجہ سے اس کو جو ہے وہ ایڈجرن کر دیں گے اگلی ہیئرنگ کے لیے۔ سر دس از ناٹ دا وے۔ کم از کم اس کیس کو اب جو ہے اس کا فیصلہ ہو جانا چاہیے، اس کا فیصلہ آپ کو سنا دینا چاہیے، اور ہر چیز اس میں کلیئر ہے، ایویڈنسز موجود ہیں۔ فیملی پہ پریشر ڈالنے کے باوجود فیملی اپنے اس پوائنٹ پہ کھڑی ہے جو پہلے دن کی ایف آئی آر ہے۔ فیملی 3 سال سے دھکے کھا رہی ہے عدالتوں کے، ان کو کوئی کمپنسیشن نہیں مل رہی ریاست کی جانب سے یا ہماری عدالتوں کی جانب سے۔ تو ریکویسٹ ہے ہماری عدالتی نظام سے، جو ہمارے آنریبل ججز ہیں ان سے، کہ اس کیس کو کم از کم پریورٹی بیسس پہ ڈیسائیڈ کیا جائے، اور ایک سیریس کنوکشن جو بنتی ہے وہ اس کے اوپر لگائی جائے، تاکہ اس بچی کو انصاف دیا جا سکے۔ کیونکہ وہ بچی بھی لٹرلی، اب اس بچی سے بھی آپ ملیں تو وہ بچی بھی فٹ اپ ہو چکی ہے اس نظام سے، کہ 3 سال ہو گئے میں دھکے کھا رہی ہوں اسپتالوں کے، میں 16 مرتبہ اپنی سرجریز کروا چکی ہوں، مجھے اتنا بری طرح ٹارچر فیس کرنا پڑا، اور آج میں انصاف کے لیے دھکے کھا رہی ہوں۔ خدا را یار اس بچی کو انصاف دے دیں، کیونکہ یہ ایک ایگزامپل سیٹ ہوگی اگر آپ اس کیس کے اندر ایک اچھا ڈیسیجن دیتے ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ آنے والے جو ہیئرنگز ہیں اس کے اندر ہم انصاف ہوتا ہوا دیکھیں گے اس بچی کے لیے، اور ڈیفینیٹلی یہ ایک بچی کے لیے انصاف نہیں ہے،
اس سے ایگزامپل سیٹ ہو رہی ہے ہر بچے کے لیے کہ بچوں کا جو کیس ہوگا اس کو زیرو ٹالرنس جو پالیسی ہے وہ اڈاپٹ کی جائے گی، اور ایک بہتر جو جوڈیشل پروسیس ہے یا ٹرائل سسٹم ہے اس کے اندر جو ہے وہ اس کو ٹرائل کیا جائے گا۔ بہت شکریہ، دیکھتے رہیے انفو نیوز نیٹ ورک۔